बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, यह है मेरा ब्लॉगिंग चैनल। मियाँ बीवी का जो रिश्ता होता है ना, ये बड़ा ही नाजुक सा रिश्ता है, 3 लफ्ज़ों का मोहताज है। खून के रिश्ते हैं, वो निभाते हैं, ना भी निभाएं तब भी वो जुड़े रहते हैं, लेकिन ये रिश्ता जो सबसे करीब रिश्ता है, सबसे मुखलिस रिश्तों में से एक रिश्ता है, लेकिन ये बड़ा ही कमज़ोर रिश्ता भी है। और इंसान गुस्से में कभी कभी ऐसा कुछ कर जाता है कि सारी ज़िंदगी फिर पछताता है। और इस तरह के बहुत से वाक़यात हमने देखे, बहुत से वाक़यात देखे। कुछ ऐसे वाक़यात होते हैं, खड़े खड़े लोग तलाक दे देते हैं, बाद में पछताते रहते हैं। कभी कभी अभी एक हमारे इलाके में एक वाक़या इस तरह का पेश आया जहाँ पर मियाँ बीवी के दरमियान किसी बात के ऊपर बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा हुआ। बल्कि एक अजीब सी कहानी थी, मैं वो पहले बताती हूँ, फिर मैं इस कहानी की तरफ आऊँगी जहाँ पर मियाँ बीवी के कमांडो एक्शन ने किस तरह से सारी ज़िंदगी तबाह कर दी बच्चे की, जवान लड़के की। ये जो वाक़या हमारे इलाके में था, कुछ इस तरह से हुआ था कि वो जो खातून थी, एक शौहर थे, खातून थी, शौहर ड्यूटी पे गए हुए थे और जब वो घर अपने वापस आते हैं तो अपनी वालदा के पास पहले जाते हैं और उसके बाद अपने कमरे में दाखिल होते हैं और अपनी सोई हुई बीवी को बाल से पकड़ के घसीटते हैं, उसे मुंह पे 2 थप्पड़ लगाते हैं। और उसके बाद फिर वो जो खातून है वो भी आगे से बोलती है, लेकिन ज़ाहिर सी बात है, बोलना क्या है उस बेचारी ने, उस गरीब के साथ तो जो इस जालिम शख्स ने सलूक किया, तो उसके नतीजे में ये शख्स जो है एक घूसा दे कर मारता है उसके मुँह पर, और वो उसकी आँख में लगता है घूसा। और इस शख्स ने पहनी होती एक अंगूठी फ़िरोज़े वाली, और वो जो है इस औरत की आंख पे ऐसी लगती है कि इस खातून की आंख जो है वो डैमेज हो जाती है। कहानी बड़ी सादी सी थी, ऐसी जैसे हमारे यहाँ घरों में होती है। सादी तो मैं कह रही हूँ, बड़ी दिल पे हाथ रख के तकलीफ़ दे है कि कभी कभी माएँ जो है अपने बेटों की ज़िंदगी बर्बाद करने की खुद ही वजह बन जाती हैं। वजह सिर्फ हसद होती है कि ये मेरा बेटा है। उस दिन खातून जो है, उस बेचारी के सर में कहीं दर्द था, बच्चों को खिला पिला के वो सो गई। वालदा ने खुद खड़े होकर बेटे के लिए खाना बनाया और उसके बाद जब बेटा घर आया तो साथ साथ खाना खिलाया और साथ साथ बहू की शिकायत भी लगाई कि किस तरह तुम्हारी बीवी जो है सर लपेट के अंदर पड़ी रही। और उसके बाद फिर वो शौहर जो है वो उससे में अंदर जाता है और अपनी बीवी को जो सोई हुई थी दवाई लेकर उसको बालों से पकड़ के घसीटता है, मारता है, पीटता है। जो उस वक्त उसको बताया जाता है कि 102 बुखार भी था। इंतहाई जालिम और घटिया शख्स। और उसकी वालदा देखें क्या तरबियत थी उसकी, जैसी तरबियत थी वो सब निकल कर सामने आया। वो जो माँ है, उसके बाद फिर उस शख्स को गिरफ़्तार किया गया, उसे सज़ा हुई। बच्चों के लिए उसकी माँ और बाप दोनों, देखिए ना, बाप जो है वो जेल चला गया तो माँ जो है वो क्या, उस बेचारी की क्या ज़िंदगी थी। एक आंख जो है उसकी ज़ाया कर दी, सारी ज़िंदगी के लिए उसको माजूरी से हमकिनार कर दिया। और ये जो खातून थी माँ, सिर्फ इसमें कि मेरा बेटा जो है वो, ये मैं कई दफ़ा सोचती हूँ कि ये बहू की, चले बाद में बात करते हैं, पहले ज़रा अगर सास की तरफ आ जाए या वालदा की तरफ आ जाए, तो उन्होंने सिर्फ एक अपना आप जताने के लिए और अपनी बहू को ये बताने के लिए कि तुम जो हो बुरी और मैं अच्छी हूँ, सिर्फ मुझे ही प्यार है, अपने ही बेटे का घर बर्बाद कर दिया। जबकि मैं समझती हूँ कि माँओं को ये सोचना चाहिए कि इनके बेटे जो है ये कब खुश रहेंगे, जब इनके घरों में आसूदगी होगी, जब मियाँ बीवी के दरमियान प्यार मोहब्बत होगा तो वो खुश रहेंगे। तो उस प्यार मोहब्बत को रहने देना। कुछ औरतें जेलसी में अपने बेटों की मोहब्बत अपनी बीवी के साथ नहीं देख पाती हैं और उनके घर को ख़राब करती हैं। वो नहीं चाहती कि उनका बेटा जो है वो तकलीफ़ में हो, लेकिन वो जाने अनजाने में अपने बेटों को तकलीफ़ दे रही होती हैं, क्योंकि जब उनके बेटों की उनकी बीवियों के साथ लड़ाई होगी तो वो तकलीफ़ में ही आएंगे ना। तो माँ सिर्फ ये सोच लिया करे कि हमारे बेटे के घर का सुकून बर्बाद होगा तो तकलीफ़ में वही आएगा, उसके बच्चों को तकलीफ़ पहुँचेगी तो तकलीफ़ में वही आएगा। एनीवे, ये जो वाक़या है ये पेशावर में पेश आया, बड़ा ही अपने आप में एक बड़ा अजीब सा वाक़या है ये, क्योंकि यहाँ पर ये मियाँ बीवी है और 25 साल हो गए इनकी शादी को। पेशावर से ये वाक़या है। यहाँ पर जवान बेटा घर पे था और मियाँ बीवी के दरमियान किसी बात पे सख्त लड़ाई शुरू हो गई। पहले छोटी छोटी तल्ख कलामी हुई, उसके बाद बात बढ़ती चली गई, जिस पर शौहर को बड़ा सा गुस्सा आया और घर में उसके क्लाशनकोफ मौजूद था। उसने क्लाशनकोफ उठाया और अपनी बीवी को मार दिया। अब वो खातून जो है वो जब नीचे गिरी है तो उसके बाद वो किसी तरह से शी मैनेज्ड कि वो अपने कमरे में पहुँचती है और वहाँ से वो पिस्तौल उठा कर ले आती है और अपने शौहर को बैकफायर कर देती है। खौफनाक एक मंज़र होता है। वहाँ पर उसका बेटा खड़ा होता है, वो अपनी माँ को लेकर अस्पताल भागता है, लेकिन वो रास्ते में दम तोड़ देती है। बाप जो है वो भी तड़प तड़प के जान दे देता है। उसके बाद पुलिस वहाँ पहुँचती है। पुलिस जब वहाँ पहुँचती है और ये सारा मंज़र देखते हैं, ज़ाहिर सी बात है, और उसके बाद फिर उसे पूछताछ होती है कि यहाँ पर हुआ क्या था। वो बयान करता है, साथ साथ रोता जाता है, साथ साथ बताता जाता है, ना माँ रही ना बाप रहा। तो वो बताता है कि इस तरह से मेरा बाप जो है यूँ घर आया, मेरी वालदा के साथ एक मसला था जिसके ऊपर तल्ख कलामी हुई। वो मसला जो अभी तक मुझ तक पहुँचा है वो कुछ इस तरह से कि कुछ इनके रिश्तेदारों में कुछ शादियों के मामलात थे जिसके ऊपर कोई बात शुरू हुई और उसके बाद फिर मामलात कुछ पैसों के ऊपर गए, फिर उसके बाद मामलात गालम गलोच पे गए, फिर शायद कुछ शौहर को उसकी कुछ पुरानी बातें याद दिलाई गई। तो यहाँ पर मामलात बिगड़ते चले गए और मियाँ बीवी के दरमियान जो तल्खी बढ़ी तो उस शख्स को इतना गुस्सा आया कि उसने आओ देखा ना ताओ, सामने बेटा खड़ा है, क्लाशनकोफ निकाला और अपनी बीवी को मार दिया।
اب یہاں پر یہ جو کہانی اس کے بیٹے نے بتائی کہ جس کے بعد میری ماں جو ہے وہ اسی حال میں اپنے کمرے میں گئی. اچھا یہاں پر سوال پولیس نے یہ کیا کہ تم وہاں پہ کھڑے تھے, یہ سب کچھ ہوا, تمہارے باپ نے گولی مار دی, تمہاری ماں کو تم نے بچایا نہیں, اور اگر بچایا تو وہ خود کیسے اس حال میں اندر کمرے تک گئی اور پستول لے کر آئی. تو یہاں پر پولیس کو اس بیٹے کے اوپر شک گزرا. اس بیٹے کو پولیس نے حراست میں لے لیا ہے, اسے پوچھ گچھ ہو رہی ہے, لیکن اس کا مسلسل یہی کہنا ہے کہ یہ لڑائی ماں باپ کے درمیان ہوئی. جس وقت میرے باپ نے میری ماں کو گولی ماری ہے تو میں سکتے میں آ گیا, مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی, میں اپنی ماں کی طرف بڑھا, لیکن اس سے پہلے میری ماں جو ہے وہ پستول لے کر آ گئی اور اس نے میرے باپ کو اٹیک کر دیا. لیکن پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جس طرح کی گولی اس عورت کو لگی ہے, اس حالت میں اس خاتون کا اپنے آپ کو وہاں سے گھسیٹ کر کمرے تک لے کر جانا اور اس کے بعد واپس آنا مشکل تھا. اس کے علاوہ اگر وہ کمرے تک گئی ہوتی تو رستے میں خون لگا ہوتا, کیونکہ اس نے کہا کہ گن جو ہے کمرے میں پڑی تھی. تو وہ خون کے نشانات جو ہیں کمرے کی طرف جاتے ہوئے نظر نہیں آتے. تو اس لڑکے کا یہ کہنا تھا کہ ماں نے چادر بھی اوپر لی ہوئی تھی اور اس کے کپڑے کچھ اس طرح کے تھے کہ وہ خون جو ہے اس وقت کس طرح سے نہیں تھا, اور انہوں نے ہاتھ اپنے پیٹ کے اس حصے پہ رکھا ہوا تھا. جو مجھے ابھی تک انفارمیشن مل رہی ہے, جو انویسٹیگیشن ہوئی ہے اس کے مطابق اس نے پولیس کو پوچھ گچھ میں یہ بتایا کہ انہوں نے ہاتھ اپنے پیٹ پہ رکھا ہوا تھا. اور مجھے نہیں اندازہ تھا, مجھے تو کہتا ہے کہ مجھے اس وقت بھی اندازہ نہیں ہوا تھا کہ ان کو گولی اس طرح سے لگ چکی ہوئی ہے, کتنا نقصان, کیونکہ جس طرح وہ اندر گئیں تو مجھے اس وقت احساس ہوا کہ ابھی وہ شاید ٹھیک ہی ہے. اور کہتا ہے کہ میری ماں بڑی تگڑی شیرنی عورت تھی, اور ہمارے گھروں میں یہ گن چلانا اور یہ پسٹل چلانا چاہیے, ایک عام سی بات ہے. تو بلکہ پولیس نے وہ پستول, وہ کلاشنکو, وہ گولیوں کے خالی خول, وہ سب جو ہے وہ حاصل کر لیے ہیں. فنگر پرنٹس اور یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ بھی, پوسٹ مارٹم جو رپورٹ آئے گی وہ بھی سامنے آئے گی, اور ان سب کی روشنی میں اس لڑکے کے اوپر کوئی کیس بنتا ہے نہیں بنتا ہے وہ سب کچھ دیکھا جائے گا. لیکن ان کے گھروں میں پستول, کلاشنکوف کا استعمال, اس کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے ہاں تو لڑکیاں بھی گولیاں چلانا, پستول چلانا, کلاشنکوف چلانا سیکھتی ہیں, تو یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی. لیکن یہ سب ہو جائے گا یہ ہم نے کبھی نہیں سوچا تھا. اب یہاں پر مجھے بڑی تکلیف بھی ہوتی ہے سوچ کے کہ دیکھو ماں باپ کی آنکھ کا تارا ہوتی ہے نا اولاد, اور وہی ماں باپ آنکھوں کے سامنے اس طرح سے تڑپ تڑپ کر جان دے دے. ایک اتنا بڑا دکھ دیکھنا اپنی آنکھ کے سامنے, اور اس کے بعد اپنے کندھے پر یہ بوجھ لینا کہ ان کا قاتل میں ہوں, یعنی وہ بیٹا. شاید کبھی ماں باپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ وہی بیٹا جس کے لیے وہ لڑ رہے تھے, اسی کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے خراب کر دینے والے بھی وہی بن جائیں گے. یہ ہمارے جو جذبات ہیں اور ہمارے احساسات ہیں, اس قدر ان کو آگ لگی ہوئی ہے اس وقت, اور اتنا غصے پر جو ہمارے کنٹرول نہیں رہا, یہ عدم برداشت جو ہے, یہ جو موبائل ہے, میں سب سے زیادہ کہتی ہوں اس نے انسان کو بہت ہی شارٹ ٹیمپر کر دیا ہے. کوئکلی ہم ایک سے دوسری سائٹ پہ جاتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ کوئی بول رہا ہے, کیوں بول رہا ہے, اس وقت تو ہم موبائل پہ کچھ دیکھ رہے تھے. ان چیزوں نے ہم لوگ کو بہت ہائپر کر دیا ہے. اسی طرح کے بہت سے واقعات بکھرے پڑے ہیں, لمحوں میں کھڑے کھڑے بیوی کو طلاق دے دی, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. یہ غصہ, یہ کیوں غصے کو حرام کہا گیا ہے, اس چیز پر ذرا غور کیجیے گا. بڑے بڑے گھر برباد ہوتے دیکھے اس غصے کے نتیجے میں. یہ کہانیاں جو ہے, اب وہ دیکھیں وہ جو عورت جس کی آنکھ اس نے خراب کر دی, ساری زندگی کے لیے ایک معذوری اس کی, بچے بیچارے ان کا کیا قصور ہوتا ہے. یہ غصہ ہی تھا نا جو آپ نے دیکھا تھا, جو کراچی میں واقعہ پیش آیا, جس میں اس آدمی نے اپنی بیوی کو مرڈر کر دیا, اپنی بیٹیوں کو قتل کر دیا, اور اس کے بعد اپنی بھی شرح کاٹنے کی کوشش کی, ناکام رہا. اور اب کہاں پڑا ہوا ہے وہ, اور کہاں اس کے وہ معصوم بچے, وہ اس کی 3 بیٹیاں. میں سوچتی ہوں کہ ان بچوں نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا کہ ہم نے کیا کرنا ہے. وہ اس سے پہلے ماں باپ کی جب لڑائی ہو رہی تھی تو وہ بچے اتنے پریشان تھے, جو کراچی سٹوری کی میں بات کر رہی ہوں, وہ بچے بڑے پریشان تھے. بڑی بیٹی کہتی ہے کہ میں پڑھ نہیں سکتی, میں فوکس نہیں کر سکتی ہوں بابا, یہ جو آپ لوگ لڑائی کرتے ہیں. اور اس کے بعد اس نے اپنی ہی بیٹی کے منہ پہ تکیہ رکھ کے اس کا بھی گلا کاٹ دیا کہ ہم نہیں رہیں گے تو یہ بیچارے ان کو کون پالے گا. ان کو بھی قتل کر دیا, اور اس کے بعد اپنی بھی جان لینے کی کوشش کی کہ کافی عرصے تک تو وہ بول نہیں پایا, اس کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کیا گیا. پھر اس کے بعد اس نے بیان دیا, بعد میں وہ سنا کہ اپنے بیان سے مکرا بھی, لیکن ظاہر سی بات ہے ایویڈنس سارے اس کے خلاف تھے. لیکن جانے والے چلے گئے. غصہ اپنے ساتھ بہت کچھ بہا کر لے جاتا ہے, بہت کچھ بہا کر لے جاتا ہے. اپنے غصے پہ کنٹرول کرنا سیکھیں, اور غصے کی حالت میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں, پانی پئیں, بیٹھ جائیں, تھوڑی دیر کے لیے باہر چلے جائیں, تھوڑی دیر کے لیے اس چیز کو لیٹ گو کریں. اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے, ہم سب پر اپنا کرم کرے, ہم اپنے غصوں پر قابو پا سکیں. سب پر اللہ پاک رحم فرمائے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.